अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों क्या हाल है, खैरियत है, ठीक ठाक। मैं आपसे जो वीडियो है खड़े होकर बनाता हूँ क्योंकि बैठ के ना मुझे मजा नहीं आता। ठीक है, ये मैंने पानी पी लिया। सर जी, बात ये है, बड़ी खबरें आ रही हैं कि मौलाना फजल रहमान साहब अदम एतमाद का हिस्सा नहीं बनेंगे और मौलाना साहब ने क्या इनकार कर दिया है कि मैं पीटीआई की हुकूमत और अमीन गंडापुरी की हुकूमत नहीं गिराऊंगा। बयानात ऐसे आ रहे हैं कि मौलाना ने कहा है कि जनाब मैं अदम एतमाद में अदम दिलचस्पी का इजहार करता हूं। नहीं सर जी, मन आनम के मन जानम। ये हम मौलाना साहब को पढ़े हुए हैं, मौलाना साहब के हम कदरदान हैं, मौलाना साहब हमारे मेहरबान हैं और मौलाना साहब को हम बचपन से देख रहे हैं। नून लीग भी मौलाना को पसंद करती है, हम भी करते हैं, मैं भी करता हूँ, आप लोग भी करते हैं। मौलाना की सियासत का मैं आपको बताता हूँ। अभी चले जी, मैं मान लेता हूँ कि मौलाना साहब ने ये बयान दे दिया है कि मैं अदम एतमाद में हिस्सा नहीं लूंगा और पीटीआई वाले बड़े खुश हो रहे हैं कि मौलाना साहब ने बयान दे दिए। यही बात है ना। 26वीं आईनी तरमीम किसी को याद हो, तीन महीने की या 2.5 महीने की बात है। पीटीआई वाले सुबह जाते थे मौलाना साहब के पास कि मौलाना साहब आपने 26वीं आईनी तरमीम में हिस्सा नहीं लेना। मौलाना साहब कहते थे ठीक है। शाम को जनाब नून लीग वाले पहुंच जाते थे, दूसरे दिन सुबह फिर पीटीआई वाले पहुंच जाते थे, फिर शाम को नून लीग एक खिचड़ी पकी हुई थी। ठीक है, और सब कह रहे थे कि मौलाना साहब अपोजिशन में है, वो वोट नहीं देंगे। तो मौलाना साहब ने आखिर में वोट दे दिया। हमारे भी मौलाना साहब के करीबी लोगों से बड़े राब्ते हैं, बड़े राब्ते हैं हम भी। ठीक है, अब मौलाना साहब कह रहे हैं कि मैं जनाब अदम एतमाद में हिस्सा नहीं लूंगा। तो की ख्याल है कि यह गल ठीक है? ना सोचना भी नहीं भाई, सोचना भी नहीं। असल मौलाना साहब ये चाहते हैं, मैं आपको ये सही बता दूंगा, अंदर की बात बता। पहले मौलाना साहब नहीं करेंगे। ठीक है, पीटीआई वाले भी खुश होंगे और नून लीग वाले आएंगे जाएंगे। मौलाना साहब से पहले हाथ इस हुकूमत ने किया है, मैं मानता हूं। फजल रहमान की हुकूमत बलूचिस्तान में बननी चाहिए थी, जो कि जरदारी साहब और इन्होंने मिलकर नहीं बनाई और जरदारी ने कहा जी कि उधर मुझे हुकूमत बनाने दो, जरदारी साहब का वजीर आला है। हालांकि वहां हक बनता था मौलाना साहब का, ये मैं कई दफा कह चुका हूं। गवर्नर भी मौलाना साहब का एक हक बनता था। मौलाना साहब को हमने इतना लारा लगाया था कि आपको हम सदर पाकिस्तान बनाएंगे, वो भी वहां पे जरदारी साहब बैठ गए। बलूचिस्तान की हुकूमत में भी जरदारी साहब बैठ गए। तो अब मौलाना साहब क्या करें? मौलाना साहब बिल्कुल नाराज है अंदर से और हम भी ये कहते हैं कि मौलाना साहब सही नाराज है भाई, हम ये कहते हैं। तो फिर अब मौलाना साहब कह रहे हैं नहीं। तो हमारी जो उल्टी गिनती है उसके भी आज 22 दिन रह गए हैं। मैं ये आपको बता रहा हूं कि नहीं करके मौलाना साहब के बगैर अदम एतमाद भी नहीं हो सकता, ये भी आपको बता दो। ऐवी गल छोड़ लो, ठीक है। अब मौलाना साहब नहीं करके जब प्रेशर बढ़ेगा ना तो मौलाना साहब कहेंगे ठीक है, फिर केपीके में मेरी हुकूमत होगी। और एंड पे नून लीग भी कहेगी, पीपल्स पार्टी भी कहेगी कि आए मौलाना साहब, आप नून लीग के भी आपके वोट हैं, पीपल्स पार्टी के भी आपके वोट हैं, आप हुकूमत बनाएं, क्योंकि केपीके के हालात बहुत खराब हो चुके हैं। तो इस तरीके से मौलाना साहब आसानी से मान जाएंगे। हुण अगली खबर जी, मैंने ये राना सनाउल्लाह का जनाब वो क्लिप चलाया था कि राना सनाउल्लाह ने वो
بیان دیا ہے کہ عمران خان نے بڑی مردانہ وار جیل کاٹی ہے. رانا ثناء اللہ یہ بیان واپس لو. اکثریت لوگوں نے کہا کہ سر جی آپ نے صحیح تنقید کی ہے. میں نے کہا تھا کہ اگر صحیح جیل کاٹی ہے نا وہ نواز شریف صاحب ہے. مردانہ وار یہ کیسے؟ اور ارشاد بھٹی نے کہا ہے کہ جناب آپ اس کو کتنے نمبر دیتے ہیں؟ آپ نے کہا جی 10 نمبر میں سے میں 10 ہی دیتا ہوں. رانا ثناء اللہ آپ کو کیا ہو گیا؟ اور میں نوٹ کر رہا ہوں کچھ دنوں سے آپ بہکی باتیں کر رہے ہیں. آپ ہار چکے ہیں. شاید آپ یہ ذہن میں رکھ کے بیٹھے کہ اگلا الیکشن میں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے لڑوں گا تو میں جیت جاؤں گا. نا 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 نا. اور بھائی رانا ثناء اللہ صاحب، عمران نے کتنی آج تک ضمانتوں کی درخواست دی ہے؟ عمران نے کتنے جلوس جلسے نکالے اور کتنے بندے مروائے ہیں اپنی رہائی کے لیے؟ وہ تو اب اس کا بس نہیں چلتا نا. اس کا بس نہیں چلتا، وہ کیا کرے؟ وہ ایک کنویں کے مینڈک نے کہا تھا کہ میں نو کنویں جو کڈو نہیں تو میں کسی پاسے منہ کر جاؤں گا. وہ کدھر منہ کرے گا؟ کنویں کا مینڈک کہیں جا سکتا ہے؟ تو کنویں کے مینڈک نے دھمکی دی کہ اگر مجھے آپ نے کنویں سے نہ نکالا تو میں کسی پاسے منہ کر جاؤں گا. یہ عمران خان کا حال ہے. روزانہ اس کو جناب عالی بنیاد پہ مجھے ایکسرسائز مشین دی جائے، مجھے سائیکل دیا جائے، مجھے جناب دیسی مرغے چل کے مشقت دی جائے. آپ کیا کہتے ہیں؟ یہ ہر روز اس کا مطالبہ ہوتا ہے. ہر روز ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں وہ جاتے ہیں، ہماری ملاقات نہیں ہو رہی. ابھی تو یہ ہفتہ پہلے امین گنڈاپوری منصور علی شاہ صاحب کے پاس چلے گئے کہ عمران سے ہماری ملاقات. سیاسی ملاقاتیں علیحدہ ہو رہی ہیں، گھریلو ملاقاتیں علیحدہ ہو رہی ہیں، ان کے ڈاکٹروں کی ملاقاتیں علیحدہ ہو رہی ہیں. روز اگر اس کو 200 دن ہوئے ہیں نا، یا 300 دن ہوئے ہیں، یا 600 یا 700 دن ہوئے ہیں، تو اس نے ہر روز تماشا لگایا ہے، وہ ڈگڈگی بگائی ہے بندر کی طرح. آپ کہتے ہیں اس نے بڑی دلیرانہ وہ کاٹی ہے. جی غلط ہے. اس کو مچھ جیل بھیجیں، مچھ جیل کے مرچی وارڈ میں رکھیں، اور 15 دن کے بعد آپ دیکھیں کہ اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے. اس کو تو اڈیالہ جتنی آپ نے اور بنی گالا جتنی سہولتیں دی ہوئی ہیں اڈیالہ میں، وہ بشرا بی بی کو بھی روز مل رہا ہے. اوپر سے تو کہتے میں نے بتایا تو رولا پائی جاؤ تو وچوں کھائی جاؤ. یہ اس کی پالیسی ہے. آپ کہتے ہیں نہیں جی نون لیگ والے آپ سے ناراض ہیں رانا ثناء اللہ. میں بتا دوں کون کون ناراض ہے جی، آپ میسج کر کے بتائیں. رانا ثناء اللہ نے یہ کیوں گندا بیان دیا ہے؟ ارشاد بھٹی کو 2 گھنٹے کا انٹرویو دیا ہے، اس میں یہ ساری باتیں کی ہیں. لوگ تو یقین ہی نہیں کر رہے تھے کہ رانا ثناء اللہ جس کے اوپر اس نے 20 کلو کا ہیروئن کا کیس کیا تھا وہ یہ بیان دے گا. اپنا بیان واپس لو، یہ ہمارا مطالبہ ہے. بیان واپس لو. آپ کا مطالبہ ہے جی؟ ٹھیک ہے جی. یہ سر الفٹ پہ ایک نا بہت بڑی بلڈنگ ہے. تو یہ دیکھیں یہ الفٹ لین کی سب سے بڑی، ختم ہی نہیں ہو رہی. اوئے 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 یہ لے ٹھیک ہے. تو ادھر یہ مشہور تھا کہ جناب یہ بلڈنگ شہباز شریف کی ہے اور نواز شریف کی ہے. تو بعد میں پتہ چلا کہ نہیں جی وہ سارا سیاسی پروپیگنڈا تھا، تو یہ اس کی بلڈنگ نہیں ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں بہت اونچی بلڈنگ ہے. یہ نہیں، یہ جس ایریے میں پھر رہا ہوں نا الفٹ کا ایریا، تو یہ اس میں سب سے بڑی بلڈنگ ہے. ابھی ادھر کوئی شلوار قمیض والا گزرے گا تو میں اس سے پوچھوں گا کہ یار یہ مشہور کس کی بلڈنگ ہے، تو وہ ہمیں بتائے گا. ٹھیک ہے. یہ الفٹ لین ہے. تو لندن میں الفٹ لین ہے. یہ بڑی مشہور جگہ ہے. ٹھیک ہے. یہ